वसीम, अब ये एक नई सिचुएशन सामने आ गई है, एक नया मामला डेवलप हो गया है, इंतखाबी निशान जो है वो अब वापस ले लिया गया। देखिए जाहिर बड़ी डेवलपमेंट है और आई एम श्योर कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि पहले भी सोच रही थी कि इस बारे में पेशावर हाईकोर्ट से राब्ता करे या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से राब्ता करे, और फिर उसके बाद उन्होंने काफी सोच विचार के बाद पेशावर हाईकोर्ट जाने का मेरा ख्याल में दुरुस्त फैसला कहता था कि एक हायर प्लेटफॉर्म बचे। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अपील करेंगे। अदालत का फैसला है, जाहिर है पीटीआई को राइट है इस पर अपील करने का, लेकिन ये भी वाज़ेह है कि ये बहुत मुमकिन है कि कुछ चीज़ों की खिलाफ वर्जी की गई हो टेक्निकली, लेकिन बस ये वैसा ही इलेक्शन हुआ है जैसे पाकिस्तान में किसी भी सियासी जमात का अपना इलेक्शन हो रहा होता है, उसी तरह का, ना उससे ज़्यादा बेहतर ना उससे ज़्यादा बुरा उस टाइप का इलेक्शन हुआ है। इलेक्शन से पहले अगर एक शफाफ इलेक्शन का तासुर दे रहे हैं तो बहरहाल पार्टीज को अपने रिस्पेक्टिव इंतखाबी निशान से महरूम किसी तकनीकी बुनियाद पे करना बनता नहीं है। बहरहाल आई एम श्योर कि अब ये वाला केस भी जाएगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। वो जो मौक़िफ़ अपनाया है वसीम इलेक्शन कमीशन ने, वो ये कि हमें सुने बगैर ये फैसला दिया गया, इसलिए इसको ओवरटर्न किया गया, ये कितना सॉलिड आर्गुमेंट है? देखिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने यानी जब पेशावर हाईकोर्ट में जब ये सारा मामला गया था तो फरीकैन ने अपनी अपनी इस पे जिस अंदाज से बात करनी चाहिए थी, अगेन वही क्या बात है कि अभी एक मामले का अदालत का है, लेकिन अपनी गुजारिशात तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उस केस के दौरान भी काफी हद तक मुझे ऐसा लगता है कि रख दी थी और अपनी सारी ऑब्जर्वेशन भी रख दी थी। लेकिन अब अगेन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये बात जाएगी और इसका बदमी फैसला होगा। हमारे साथ ही रहेगा वसीम बदामी। अब हम शामिल गुफ्तगू करेंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खबर घुमन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। खबर, इंतखाबी निशान बल्ला वापस ले लिया गया पीटीआई से, कितनी बड़ी डेवलपमेंट है ये? जी जाहिर है एक बड़ी डेवलपमेंट है जो है, आपने याद होगा पिछले दिनों जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अब तुम फिर साहब का चेयरमैन हो गए, जो बैरिस्टर गौहर थे, कुछ दिनों के लिए बहाल हुए, तो उन्होंने कुछ सुप्रीम कोर्ट के फैसलों का हवाला दिया था कि सिंबल जब खत्म हो जाता है तो जाहिर है इसका मतलब यही कि एक पार्टी जो खत्म हो गई है उसकी जो डिसॉल्व हो गई है। एक सिंबल के तहत पार्टी इलेक्शन नहीं लड़ेगी तो जाहिर है वो जो रिजर्व सीट का मामला है और बाकी ये जो सारे के सारे आपने पूरे मुल्क के अंदर इलेक्शन लड़ना है बैसियत पार्टी, वो आपका जो एक बुनियादी हैसियत है उसको बहुत बड़ा धचका लगा है। तो यकीनी तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। अब जो कानूनी चैलेंजेस हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मजीद बढ़ गए हैं। अब जाहिर है आने वाले दिनों के अंदर ये फैसला अगर रिवर्स नहीं होता तो पूरे मुल्क के अंदर जो सबसे ज्यादा नॉमिनेशन पेपर्स जमा करवाने का दावा है पाकिस्तान की जो तहरीक इंसाफ का, तो इनके सारे जो लोगों को अब इंडिपेंडेंस के तौर पर ही लड़ना पड़ेगा। जाहिर आप जब इंडिपेंडेंस के तौर पर लड़ेंगे तो आपका हर जो है हल्के के अंदर एक मुस्लिम निशान होगा, किसी के पास बाल्टी होगी, किसी के पास लोटा होगा, किसी के पास घड़ियाल होगा, किसी के पास हाथी होगा, किसी के पास घोड़ा होगा, किसी के पास गधा होगा। ये भी चांसेस है कि हर हल्के से 2-3 उम्मीदवार ये कहेंगे जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वोटर सपोर्टर्स हैं मुझे सपोर्ट करें, मैं उनका हमायत याफ्ता हूँ। लिहाजा एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, और अगर ये फैसला बहाल रहता है जाहिर है जिसको चैलेंज करेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप, उनके वकला। अब ये देखना बाकी है कि ये जो डिविजनल बेंच के सामने मामला जाना है, जिस तरह कल भी हमने रिमार्क्स जज साहब के सुने थे, क्योंकि पहला फैसला भी सिंगल मेंबर बेंच का था और ये फैसला भी सिंगल मेंबर बेंच का है। अब ये आगे इसका डिविजनल बेंच को रेफर किया गया था। फॉर द टाइम बीइंग जो एक इंटरिम रिलीफ मिली थी, ये हमें याद रखना चाहिए कि इंटरिम रिलीफ थी तहरीक इंसाफ के लिए, ये कोई जो पक्का फैसला नहीं दे दिया था पेशावर हाईकोर्ट ने कि जी फैसला हो गया है और अब आप जाएं वापस, अगर आपने इसने फैसले को नहीं माना तो सुप्रीम कोर्ट जाएं। इसलिए एक इसकी अपील की गई, इस फैसले के खिलाफ इंटरिम रिलीफ जो है वो खत्म कर दिया गया है तहरीक इंसाफ के लिए। अब मेरे ख्याल में अगर रिपोर्टर से हम ये पूछ लें कि डिविजनल बेंच के सामने जो है अगली पेशी कब होगी, 9 को 10 को, या कब ये तारीख लगेगी, क्योंकि उसके बाद फिर जाहिर है सुप्रीम कोर्ट के अंदर जिस तरह वसीम बदामी साहब बता रहे थे मामला आएगा और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को बिल्कुल खबर इस पे भी हम अपने नुमाइंदे से भी बात करेंगे। लेकिन एक सवाल है वसीम, वो ये कि अब कि जब 8 फरवरी में टाइम तो कुछ भी नहीं रह गया ऐसे वक्त में कि जब इलेक्शन कैंपेनिंग होनी चाहिए और दीगर सरगर्मियां होनी चाहिए, एक पार्टी से उसका इंतखाबी निशान इस तरह अगर वापस ले लिया जाता है तो उसके पास दीगर ऑप्शंस क्या रह जाते हैं? एक तो अदलिया वाला ऑप्शन है ही कि इट कैन गो एंड इट कैन चैलेंज, लेकिन अब वर्क फोर्स को अपनी किस तरह मोबिलाइज करें, अपनी कैंपेनिंग किस तरह करें, इस पे बताइए। ये आपने ठीक निशानदेही की है। ये एक नया मार्ग खुल जाएगा और एक ऐसे मौके पे जब इलेक्शन में गिनती के दिन रह जाए तब पार्टी की तमाम तर जो
ترجیح ہوتی ہے وہ اپنی کیمپیننگ کرنے میں ہوتی ہے, جلسے کرنے میں ہوتی ہے, لوگوں کو کنونس کرنے میں ہوتی ہے کہ کیوں انہیں ووٹ دیا جائے. اب یہاں پر جو ہے وہ میدان کے بجائے انہیں پھر جو ہے وہ عدالتوں کا رجوع کرنا پڑے گا, اور کنفیوژن بھی اس طرح خاور صاحب نے کہا وہ بہت ہو جائے گی کہ جناب ہر علاقے میں پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ اصل میں ہے کون, کسی علاقے میں 2 لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہوں گے سارا کچھ, تو اس سے بہرحال انتخابی صلاحیت تو متاثر ہوگی. اینڈ آف کورس ناٹ ٹو فارگیٹ کہ اگر پارٹی کا کوئی بھی ایک انتخابی نشان نہیں ہوتا, چاہے وہ بلہ ہو یا چاہے وہ کوئی بھی اور نشان ہو, تو آٹومیٹکلی پارٹی کئی نشستوں سے محروم ہو جاتی ہے. کیونکہ اگر پی ٹی آئی بطور پارٹی اگر اس کو اوور سمپلیفائی کریں, پی ٹی آئی بطور پارٹی اگر 100 سیٹیں جیتتی ہے تو ان کو 20 مخصوص نشستیں بھی ملتی ہیں. میں مثال کے طور پہ کہہ رہا ہوں, ناٹ ایگزیکٹلی. لیکن اگر پی ٹی آئی کا امیدوار 100 جیتتا ہے تو پھر ان کو مخصوص نشست ایک بھی اور نہیں ملتی, کیونکہ 100 لوگ جیتے ہیں الگ الگ, یہ کوئی ایک پارٹی نہیں جیتی ہے. تو آٹومیٹکلی آپ بہت ساری مخصوص اور اقلیتوں اور خواتین والی نشستوں سے محروم ہوتے ہیں. تو یہ مختلف فرنٹس کے چیلنجز ہیں, جن میں سے ایک وہ اس کا میں نے بھی تذکرہ کیا, جس کا پی ٹی آئی کو الیکشن سے کچھ دنوں پہلے سامنا کرنا پڑے گا. اور مخاور یہی چیز آپ سے بھی کہ ان کے پاس اب نیکسٹ آپشنز کیا ہیں, پی ٹی آئی مزید کیا کر سکتی ہے؟ جی اس طرح میں عرض کر رہا تھا کہ ایک سنگل ممبر بینچ نے ریلیف دیا, اس انٹرم ریلیف کو جو ہے ایک سنگل ممبر بینچ نے ختم کر دیا گیا. خبر اب یہی آ رہی ہے کہ 9 جنوری کو ایک ڈویژنل بینچ جو پہلے ہی بنایا گیا ہوا ہے, جس کو سجیسٹ کیا تھا پہلے جس ممبر نے ریلیف دیا تھا اس نے کہ یہ ڈویژنل بینچ سنیں اس کو, اور یہ انٹرم ریلیف فار دا ٹائم بھی ختم ہوا ہے. لہذا جو فائنل فیصلہ ہونا ہے وہ ڈویژنل بینچ کرے گا جو ہے 9 جنوری کو. وہ دیکھے گا کہ کیا یہ فیصلہ درست ہوا ہے جو الیکشن کمیشن نے نشان لینے کا واپس کیا ہوا ہے. تو اس کے بعد ظاہر ہے اگر معاملہ وہاں سے فیصلہ جو ہے تحریک انصاف کے حق میں نہیں ہوتا تو ایک آپشن سپریم کورٹ آف پاکستان کو ان کے پاس ہوگا. زیادہ وکلا سے جو ہماری بات ہو رہی ہے, کیونکہ دیکھیں جب پارٹی کسی سے نشان لے لیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پارٹی کی حیثیت جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے, پارٹی ڈیزالو ہو جاتی ہے. اور پارٹی ڈیزالو جو کرنے کا طریقہ کار پاکستان کے آئین کے اندر لکھا ہوا ہے وہ ایک ریفرنس کی شکل میں سپریم کورٹ کے سامنے حکومت وقت ایک لکھ کے بھجواتی ہے کہ یہ پارٹی کسی غیر قانونی جو ایکٹ کے اندر جو نیشنل انٹرسٹ کے خلاف, پاکستان کی ریاست کے خلاف کسی کام کے اندر پائی گئی ہے, لہذا اس کی حیثیت کو ختم کر دیا جائے, اسے بین کر دیا جائے. کافی قانونی مسائل ہیں, لیکن ظاہر ہے فی الوقت جو ہے ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے. تحریک انصاف کے پاس جو ہے بلے کا نشان نہیں ہے. جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہے وہ بحال ہے. اب ڈویژنل بینچ جو ہے پشاور ہائی کورٹ کا وہ اس کو دیکھے گا, اور اس کے بعد وہاں سے اگر ایک پارٹی کے خلاف آتا ہے, فار ایگزامپل یہ تحریک انصاف کے خلاف آتا ہے تو وہ آ جائیں گے سپریم کورٹ. اگر پاکستان الیکشن کمیشن کا فیصلہ جو ختم ہو جاتا ہے تو وہ ان کے پاس بھی آپشن ہوگا سپریم کورٹ آ جائے. ایونچولی جو فائنل فیصلہ ہوگا یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جو ہے وہ کرے گی, اور جو سارے کا سارا قضیہ ہے وہ طے سپریم کورٹ کے سامنے ہی ہونا ہے. بدقسمتی ہے پاکستان کے سیاسی نظام کی کہ ہماری سیاسی جماعتیں ہیں وہ جس انداز سے ہم آگے بڑھ رہے ہیں کہ الیکشن کے اوپر ہے اور ہم نشانات کے اوپر لڑ رہے ہیں. ٹھیک ہے, اب شامل گفتگو کریں گے ان کا پرسن ماریا میمن بھی ہمیں جوائن کر چکی ہیں. ماریا, فیصلہ بحال ہو گیا ہے الیکشن کمیشن کا, اور جو انتخابی نشان تھا بلہ اس کو واپس لے لیا گیا ہے, کیسے دیکھ رہی ہیں اس کو آپ؟ جی, اس میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے اس وقت کئی فرنٹس کے اوپر جو سیاسی اور لیگل چیلنجز ہیں اس میں ایک اور لیئر کا اضافہ ہو گیا ہے. ظاہر سی بات ہے اگر اس وقت ان کے پاس انتخابی نشان نہیں ہے, اس فورم کے بعد وہ ایک دوسرے فورم کی طرف رجوع کریں گے, اور قانونی طور پہ جو کہ اب ان کی ساری قیادت وکلا کے ہاتھ میں ہے, سو ہم امید کر رہے ہیں کہ یہ اس کو فورسی کرتے ہوئے شاید پہلے ہی انہوں نے اس پہ اسٹریٹجی بنا بھی لی ہوگی, اپیلیں وغیرہ جو فائل کرنی ہے اور اس کو قانونی طریقے سے کیسے آگے لے کے جانا ہے. یہ تحریک انصاف کی مور اور لیس انہوں نے تیاری اس حوالے سے کی ہی ہوگی, کیونکہ یہ ممکنات میں شامل تھا کہ شاید بلے کا نشان ان کے پاس نہ رہے. لیکن ماضی میں ایسا پہلے ہو چکا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کا نشان کے معاملات تھے, وہ تیر اور ان کا جو تلوار کے بیچ میں وہ آلٹرنیٹ کرتا رہا. پی ایم ایل این کے ساتھ ایسا ہوا جب آئی جی آئی کی جو سائیکل کا نشان ان کو نہیں الاٹ کیا گیا, پھر ان کو شیر کے نشان پہ الیکشن لڑنا پڑا تھا. لیکن یہاں پر معاملہ تھوڑا مختلف ہے, کیونکہ ابھی ہم نے یہاں دیکھنا یہ ہے کہ آیا پی ٹی آئی کو کوئی نیا نشان دیا جاتا بھی ہے یا نہیں. کیونکہ جو پچھلی میں نے ایگزامپلس کوٹ کی اس میں چونکہ جماعت انٹیکٹ تھی تو انہوں نے ایک آلٹرنیٹ نشان کے لیے اپلائی کیا, وہ نشان ان کو مل گیا. ان کے ووٹرز کو کنفیوز کرنے کے لیے ایک ٹیکٹیکل لیول پہ تو کوئی کامیابی حاصل نہیں ہوئی, لیکن جماعتوں نے ریکور کر لیا کیونکہ ان کے پاس ایک آلٹرنیٹ نشان موجود تھا.
तहरीक इंसाफ का जो अगला चैलेंज है वो ये होगा कि आया उनको बल्ले की जगह कोई और निशान अलॉट होता भी है या नहीं। अगर तो कुछ और निशान मिल गया तो फिर वोटर के लिए कोई कंफ्यूजन होगी नहीं, क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है। और वैसे भी माजी में जब आप किसी का निशान तब्दील करते हैं तो उसके वोटर को इतनी समझ होती है कि उन्होंने किधर जाके ठप्पा लगाना है, तो तब तो कोई इश्यू नहीं होगा। लेकिन अगर इन केस उनको कोई निशान अलॉट नहीं किया जाता तो फिर एक केओस की जानिब हम बढ़ रहे हैं। अब किस तरह से इलेक्शन के दिन वो अपने वोटर को समझाएंगे कि हर इंडिविजुअल हल्के के अंदर कौन सा तहरीक इंसाफ का कैंडिडेट है, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा। और फिर इलेक्शन के बाद क्या होगा जी? जब इलेक्शन के बाद इन केस दो सिनेरियो है, एक तो ये कि वोटर इतना कंफ्यूज हो जाए कि इतने लोग इलेक्ट होकर ही ना आए, दूसरा सिनेरियो है कि वोटर कंफ्यूज ना हो और लोग इलेक्ट होकर आ जाएं। फिर तो आप हॉर्स ट्रेडिंग के लिए इतने दरवाजे खोल रहे हैं। फिर इलेक्शन के बाद जब अपनी हुकूमत आपने बनानी है उसमें फिर ये फ्री फॉल मोड के अंदर जमहूरियत जाएगी। तो ठीक है जी, जो भी ये पूरी सूरत हाल को देख रहे हैं, मॉनिटर कर रहे हैं, ऑब्जर्व कर रहे हैं, अगर लगता है कि पाकिस्तान में जमहूरियत के इस्तेकाम के लिए यही तरीका ठीक है कि एक सियासी जमात से इंतखाबी निशान लेके उसको नया निशान ना दिया जाए और इलेक्शन के बाद एक नया केओस क्रिएट किया जाए, एक नई लेयर ऑफ कॉम्प्लेक्सिटी किया जाए, तो उनकी अकल को सैल्यूट ही किया जा सकता है। अच्छा वसीम, ऑल्दो कि ये एक बड़ा सेटबैक होगा, लेकिन कितना बड़ा सेटबैक है एक पार्टी के लिए? क्योंकि चेयरमैन पीटीआई का पिछले दिनों बयान भी आया, उन्होंने कहा कि इंतखाबी निशान अगर हमसे ले भी ले तो हम किसी और निशान से भी लड़ लेंगे। तो इज इट अ बिग सेटबैक या फिर उनकी तैयारी आपको लगती है? जी, सवाल मुझसे किया आपने? जी जी वसीम, देखिए इसमें अब मसला यही है कि अगर कोई और अगर बल्ला रिप्लेस हो जाता है किसी और इंतखाबी निशान से तो फिर इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में पीटीआई को कोई बहुत खातिर का झटका नहीं पहुंचेगा, पता चल जाएगा जनाब बल्ला नहीं है, ये पानी की बोतल है जिनके इंतखाबी निशान। या अगर कोई ऐसी अरेंजमेंट करती है पीपल्स पार्टी के जहां ये पीटीआई कि जहां इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, अब इसकी अपनी कानूनी पेचीदगियां होंगी, लेकिन अगर कुछ भी ऐसा होता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में रजिस्टर्ड कोई भी और पॉलिटिकल पार्टी है उससे उनकी एडजस्टमेंट हो जाती है, जिसकी वजह से उनको कोई भी एक्स यूनिफॉर्म निशान मिल जाता है, तो जनाब कि जब ये बल्ला अब खेमे से रिप्लेस हो गया, बल्ला बल्ब से रिप्लेस हो गया, तो वो तो ठीक है। लेकिन अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर जो आपने सवाल पूछा कि चैलेंज, फिर तो बहुत बड़ा चैलेंज होगा, क्योंकि फिर तो हर हल्के का कोई अलग निशान है, फिर 300 अलग निशान है, सूबाई में फिर हजारों निशानात हैं। वो एक ऐसी कैफियत होगी जो कि पाकिस्तान पीपल्स पीटीआई के वोटर्स को न सिर्फ कि डीमोरलाइज ज्यादा करेगी बल्कि कंफ्यूज भी करेगी, और वो एक बहुत बड़ा चैलेंज जरूर होगा। और खावर, एक सवाल ये भी आपसे, मारिया ने खदशा जाहिर किया हॉर्स ट्रेडिंग का, अगर बगैर निशान लड़ते हैं आजाद हैसियत से और उसके बाद जीतने के बाद फिर सारे मामलात होते हैं, क्या आपको भी ऐसा ही लगता है कि इस तरह की कोई सूरत हाल पैदा हो सकती है अगर निशान नहीं मिलता? तो दो चीजें तो बड़ी वाज़ेह हैं। एक, अगर जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई निशान नहीं मिलता बहसियत पार्टी, जो कि पाकिस्तान की तारीख के अंदर जिस तरह अभी मारिया बता रही थी कि पहली दफा ऐसा होगा, पहले निशानात वापस लिए गए लेकिन एक नया निशान दे दिया गया, लिहाजा पार्टी को ज्यादा फर्क नहीं पड़ा। तीर लिया तलवार दे दी, जनाब साइकिल लिया शेर दे दिया, और मामला आगे बढ़े। लेकिन यहाँ पे अगर निशान नहीं रहता और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहसियत पार्टी अगर इलेक्शन में नहीं जा सकती, तो मेरी नजर में फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की किसी भी सतह के ऊपर कोई हुकूमत बनाने का चांस, पेशावर में जो बात की जाती है कि वहां पे बहुत ज्यादा मेजोरिटी है कि आजाद लोग इकट्ठे हो जाएंगे, वो जीत के वो फिर ग्रुप बना लेंगे, तो मुझे नहीं लगता कि ऐसा कोई चांस बनेगा। लिहाजा ये एक बहुत बड़ी अनहोनी होगी पाकिस्तान की सियासत के अंदर कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बगैर निशान के, और इनके तमाम लोग जो हैं वो अपने अपने दावे करेंगे कि जनाब अल्लाह मैं स्कोर याफ्ता हूँ। बेशक इसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थ्रू सोशल मीडिया या बाकी मेन स्ट्रीम मीडिया के जरिए अगर वो एडवर्टाइज भी कर देंगे कि ये हमारे हमायत याफ्ता लोग हैं, इसके बावजूद जो है एक पार्टी के तौर पर जो आपका किरदार जो होना है, अगर फर्ज करें आपके पास एक निशान रहता है या बहसियत पार्टी आप आते हैं, तो वो मेरे ख्याल में वो सारे का सारा इनका किरदार खत्म कर दिया जाएगा, वो किरदार इनके पास रहेगा नहीं, और एक लंबी जंग जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लड़नी पड़ेगी मजीद आने वाले दिनों के अंदर, इंतखाबात के बाद भी। लिहाजा ये तो बहुत वाज़ेह है, इसके ऊपर कोई इफ्स एंड बट्स नहीं। अगर किसी का ये ख्याल है कि बगैर निशान के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन लड़ेगी और उसके बाद भी पार्टी किसी हैसियत के अंदर इंटैक्ट रहेगी, मैं नहीं समझता कि ऐसा होगा। पार्टी का शराजा पूरी तरह बिखर जाएगा अगर ये निशान नहीं मिलता। और इसके ऊपर जाहिर है एक सुप्रीम कोर्ट को भी देखना है, और बाकी जो जिस तरह मैंने अर्ज किया कि खबर यही आ रही है कि पेशावर हाई कोर्ट के डिविजनल बेंच ने भी देखना है
کیونکہ آپ نے ایک فیصلہ یہ کرنا ہے کہ ایک پارٹی کی حیثیت کو آپ نے ختم کر دینا ہے. ایک بڑی پارٹی پولیٹیکل پارٹی ہے جو کہ حالیہ حکومت میں رہی ہے, نہ وہ ایک صرف وفاق کے اندر حکومت میں نہیں رہے, وفاق میں رہے, پنجاب میں رہے, خیبر پختونخوا کے اندر رہے, وہ بلوچستان کے اندر اتحاد میں رہے, وہ آزاد جموں اینڈ کشمیر میں رہے, وہ گلگت اور بلتستان کے اندر انہوں نے جا کے حکومت کی. تو وہ ایک پارٹی کی حیثیت اگر ختم ہو جاتی ہے, ان کے پاس نشان نہیں رہتا, اور ان کے جو امیدوار ہیں وہ اپنے اپنے نشانات کے اوپر لڑیں گے, تو اس کے بعد ظاہر ہے پھر وہ ان کے اوپر کوئی آئینی قانونی قدغن نہیں ہوگی کہ انہوں نے کسی جو پارٹی کا کوئی ڈسپلن فالو کرنا ہے. ظاہر ہے لوگ کسی حکومت کے اندر شامل ہونا چاہیں گے, جو اپوزیشن میں بیٹھنا چاہے گا, کوئی دائیں بائیں آگے پیچھے اپنا گروپ بنا لے گا پریشر. لہٰذا وہ جو ایک پولیٹیکل پارٹی کی حیثیت ہے وہ میرے خیال میں ایٹ لیسٹ وہ اقتدار کے ایوانوں میں اور حکومت بنانے کی حد تک جو ہے وہ الیکشن کے بعد وہ اس کا کردار اس طرح نہیں رہے گا. اچھا ماریا, آپ سے سوال یہ ہے کہ چیئرمین جو پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر وہ بارہا یہ کہہ چکے ہیں کہ الیکشن کا بائیکاٹ تو کسی صورت نہیں کریں گے, تو اگر سچویشن یہی رہتی ہے اور انتخابات میں جاتے ہیں یہ, تو اس صورت میں پی ٹی آئی کتنا گین کر پائے گی؟ ماریا انصاف نے جی بالکل پلیز گو آن. 2008 میں پاکستان تحریک انصاف نے سیاست میں الیکشنز کا بائیکاٹ کیا, اور وہ ایسی غلطی تھی جس کو آج تک پاکستان تحریک انصاف یہ ریکگنائز کرتی ہے کہ یہ ایک بہت ہی غلط سیاسی فیصلہ تھا. تو ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ جیسے بھی برے حالات ہیں, جتنے بڑے چیلنجز ہیں, ان سے بار بار پوچھا جاتا ہے کہ پھر کیا بائیکاٹ کر دیں گے. وہ بائیکاٹ نہیں کرنا چاہتے, وہ بائیکاٹ نہیں کریں گے. پاکستان کے اندر جی جو ہماری ملک کی پولیٹیکل لیگیسی رہی ہے, اس میں کنٹروورشل سے کنٹروورشل ترین الیکشنز کے اندر بھی پارٹیز حصہ لیتی ہیں. ان کے جو نتائج ہوتے ہیں ان کے اوپر تحفظات بھی ہوتے ہیں, لیکن پھر بھی کسی نہ کسی طریقے سے دھکا لگا کے سسٹم کو آگے چلایا جاتا رہا ہے ماضی کے اندر. تو موسٹ پروبیبلی اسی روایت کے اوپر بینک کیا جا رہا ہے کہ ایک دفعہ شاید اگر الیکشنز ہو جائیں, یہ پولیٹیکل مائل سٹون ہم نے کراس کر لیں, کنٹروورشل ہوں گے, ٹھیک بات ہے, اس پہ تو کوئی دو رائے نہیں ہے. اب اس کے بارے میں تو اس ملک کا بچہ یہ بات کہہ رہا ہے, لیکن الیکشن کا ایک پروسیس مکمل ہو جائے گا تو اس کے بعد ہم آگے نظام کو لے کے چلیں گے. لیکن میرے یہاں پہ بڑے کنسرنز ہیں. دیکھیں, فروری 2022 سے یہ ملک کے اندر جو ایک سیاسی انسٹیبلٹی کا معاملہ ہے یہ چل رہا ہے, اور ابھی دیکھیں 2 سال مکمل ہونے کو آ گئے, یعنی فروری 2024 پچھلے 2 سال میں ملک میں ایک لمحہ بھی پولیٹیکل اسٹیبلٹی کا نہیں ہے. تو الیکشن ہونے کے بعد پھر ہم کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ کیا ہمیں کوئی ٹھہراؤ مل جائے گا؟